अस्सलाम वालेकुम जी, वेलकम बैक। क्या हाल है आप सबका? तो इंशाल्लाह सब ठीक होंगे और मैं भी ठीक-ठाक हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। तो कहाँ पे जा रहे हैं और आपको लेके जा रही हूँ कहाँ पे, तो अभी से बता दूँ कि हम लोग जा रहे हैं बेल्जियम। वीकेंड के लिए जा रहे थे हम लोग बेल्जियम और मैंने स्पेशली जाना था बेल्जियम की एक सिटी है गेंट के नाम से। तो पहले तो हम लोग वहाँ पे हमारे कुछ रिलेटिव्स हैं, उनके घर गए, रात तो हम लोगों ने वहाँ पे गुज़ारी और बहुत ही यमी डिनर हम लोगों ने एक साथ किया। बहुत ही मज़े के चावल थे, अभी भी देख के ना मुँह में पानी आ रहा था। जो स्वीट डिश है, ये भी बहुत ही ज़बरदस्त कॉफ़ी वाला। तो ये तो जो उनकी बेटी है छोटी, उसने बनाया था और वाक़ई में बहुत ही अच्छा था। अच्छा, ये सुबह का पहुँचे हम लोग रात को ही थे, तो रात वहाँ पे गुज़ारी है और ये सुबह का टाइम है, तो उनके घर के आस-पास का जो एरिया है ना, ये मैं आप लोग के साथ शेयर कर रही हूँ। काफ़ी पुरसुकून सा उनका एरिया है और एक जैसे विलेज टाइप का होता है ना, मतलब जहाँ जिनके अपने-अपने घर होते हैं, जिसको हम लोग यहाँ पे हाउस कहते हैं, तो वो फिर इसी तरह होता है कि सिटी से थोड़े से फासले पर ही होते हैं। तो काफ़ी पुरसुकून सा, पुरअमन सा उनका वो जो एरिया था और काफ़ी ज़्यादा ठंड थी, बहुत तेज़ हवा चल रही थी। तो उसके बाद फिर नाश्ता किया और कुछ गपशप लगाई और उसके बाद हम लोग निकले थे गेंट के लिए। तो गेंट को फ्रेंच और जो नीदरलैंड का है ना डच, उसमें ये ग्रैंड कहते हैं, गेंट कहते हैं, मतलब एंड में ये डी लगाते हैं। वैसे गेंट को गेंट ही हम लोग बोलते हैं और एंड में टी लगता है। अच्छा, ये जो गेंट है ना, जो लोग यूरोप में रहते हैं और जिन्होंने अभी गेंट नहीं देखा, तो मैं कहूँगी उन्होंने अभी कुछ नहीं देखा। आप ज़रूर विज़िट कीजिएगा। एक दिन का ट्रिप बहुत ज़्यादा होता है। आप एक दिन में सारा कुछ कवर सकते हैं। ये अलग बात है अगर वेदर आपका साथ दे। हमारा साथ तो वेदर ने बिल्कुल नहीं दिया था, क्योंकि 12 बजे के बाद 1 बजे के बाद मेरे ख़्याल में बारिश शुरू हो गई थी। पर मैं रुकने वाली थी नहीं, मैंने बारिश में भी सारा कुछ जो मैंने देखना था ना, वो मैंने देख लिया। अच्छा, गिंड के बारे में थोड़ा-सा आप लोगों को बता दूँ, ये बहुत ज़्यादा हिस्टोरिकल सिटी है और जो बिल्डिंग्स वग़ैरह है ना, इसका जो सिटी सेंटर है वो बहुत बड़ा है और इसमें 3 चर्च हैं, 3 टावर भी कहते हैं और वहाँ पे बहुत ज़्यादा लोग आते हैं देखने के लिए। तभी मैं भी जा रही थी देखने के लिए, क्योंकि मैंने गिंड देखा नहीं था। तो ये जो गिंड है ना, ये बेल्जियम की दूसरी बड़ी सिटी है और ये एक उनके एक प्रोविंस का नाम जो ओएसटी से मेरे ख़्याल में शुरू होता है, मुझे याद नहीं है, उसका कैपिटल भी है। वैसे आप लोग को पता है कि ब्रसेल ही कैपिटल है बेल्जियम का, लेकिन जो गेंट है ये बेल्जियम के बिल्कुल मिडल में है। तो बहुत प्यारी सिटी है। अगर कोई नहीं गया जो यूरोप में रहता है ना, तो मैंने स्टोरीज़ लगाई हुई थी इंस्टा पे, तो आने लगे थे कुछ क्वेश्चन। तभी मैं कह रही हूँ कि अगर कोई यूरोप में रहता है करीब-करीब में कंट्रीज़ में, तो एक दिन का ट्रिप बहुत इनफ होता है। मतलब वहाँ पे आपको एक नाइट के लिए हॉस्टल भी मिलते हैं, आपको रूम्स भी मिलते हैं, आपको होटल्स भी मिलते हैं। थोड़े महंगे होते हैं, लेकिन हॉस्टल वगैरह इतने महंगे नहीं होते। मतलब 50 यूरो तक हो गया, 70 यूरो तक हो गया। जो हॉस्टल वगैरह है उसमें आपको रूम मिल जाता है। हम लोग गए थे, हमारा प्लान था 2 नाइट का, क्योंकि हम लोग फ्राइडे को गए थे। फ्राइडे की नाइट तो हम लोगों ने रिलेटिव के पास, उनके पास जाने का दिल कर रहा था, क्योंकि ज़ाहिर है आपको पता है कि अपने लोग के पास जाने को दिल करता है कि बंदा बैठ के अच्छे से अपनी ही लैंग्वेज में बात करे तो मज़ा आता है। सेकंड नाइट के लिए हम लोगों ने बुकिंग करवाई थी, लेकिन फिर वो कैंसिल हो गई थी किसी वजह से, उस घर में कोई मसला था, तो वो फिर हमारा कैंसिल हो गया था। अच्छा, अभी आपको बताती हूँ इस जो सिटी है ना, इसके बारे में ये आपको बता दूँ कि यहाँ पे आप फुल एन्जॉय कर सकते हो। इनके जो लोग हैं ना, हम बार-बार पूछते थे, क्योंकि ज़ाहिर है आप फर्स्ट टाइम कहीं जाते हो, पता नहीं होता कि हम लोगों ने किस साइड पे जाना है। तो जिससे भी मैं क्वेश्चन करती, आप यकीन करें वो इतने सिम्पैथी उनमें बहुत ज़्यादा है, फ्रेंडली बहुत ज़्यादा है और बहुत ही अच्छे तरीके से, जब तक आपको समझ नहीं आती, आपको समझाते हैं इंग्लिश में। और बेल्जियम में बहुत सारे लोगों को पता होगा, वहाँ पे 3 लैंग्वेजेस नॉर्मली बोली जाती हैं। जो हॉलैंड साइड पे इनका एरिया है, वहाँ पे डच बोली जाती है और डच भी वो हॉलैंड वाली, मतलब जर्मन वाली नहीं। दूसरा जो फ्रैंकराइच तो हम लोग बोलते हैं, फ्रांस जिस साइड पे है, तो वहाँ पे लोग फिर फ्रेंच बोलते हैं और बीच में कुछ एरिया ऐसा भी है जहाँ पे एक और लैंग्वेज बोलते हैं, मुझे याद नहीं उसको।
تو وہ جو لینگویج ہے اس کا نام ایف سے شروع ہوتا ہے، اب مجھے یاد نہیں ہے، لیکن اس کی ہمیں ضرورت بھی نہیں ہے، سائڈ پہ کر دیتے ہیں، آگے چلتے ہیں اور آگے آپ لوگوں کو بتاتی ہوں۔ تو جو گینٹ ہے نا، یہ برسل سے 30 منٹس کے فاصلے پر ہے۔ اگر کوئی پلان بنانا چاہتا ہے برسل اور گینٹ دونوں کا، تو ایک دن میں دونوں بھی کور کر سکتے ہیں، بس یہ کہ آپ نے تھوڑا سا جلدی نکلنا ہوگا اور موسم ساتھ دیتا ہے آپ کے، اور دوسرا یہ کہ لمبے دن ہو تو آپ ایک دن میں دونوں کو کور کر سکتے ہیں۔ ویسے گینٹ میں جو سینٹر ہے ان کا، وہی دیکھنے کے قابل ہے، مطلب دل نہیں بھرتا۔ آپ یقین کریں، ایک سینٹر میں جو جو انہوں نے بلڈنگیں بنائی ہوئی ہیں، جو چرچ بنائی ہوئی ہیں، جو ٹاور بنائی ہوئی ہیں، وہ دیکھنے کے قابل ہے۔ ایک مزے کی بات آپ لوگ کو اور بھی بتا دوں، پہلے تو یہ کہ یہ جو ہمارا ٹرپ ہے اس کو میں نے ڈیوائڈ کیا ہے 2 حصوں میں۔ تو فرسٹ والا تو میں ویسے ہی آپ کو یہاں پہ فرسٹ یہ والا ایریا دکھا رہی ہوں، ایک چرچ آپ کو دکھایا، اور اس کے بعد جو مزے کی بات ہے نا وہ یہ کہ اگر آپ لوگوں کو یاد ہو، ایک بہت ہی پاپولر مووی تھی پی کے مووی، جس میں ایک بہت ہی پاپولر ڈائلاگ تھا جو ہر کوئی بولتا تھا پھر کہ سرفراز جھوٹ نہیں بولتا۔ وہ جو مووی تھی نا، وہ ادھر ہی گینٹ میں بنی تھی۔ یہ دیکھیں، یہ 3 چرچ ان لوگوں نے بنائے ہوئے ہیں کچھ فاصلے پہ، تو ان کو 3 چرچ بھی کہتے ہیں، ان کے اپنے اپنے نام ہیں، 3 ٹاورز بھی کہتے ہیں۔ پھر یہاں پہ جو بہت ہی مشہور ایک برج ہے، ویسے ہر کنٹری میں کوئی نہ کوئی برج ہوتا ہے جو فیمس ہوتا ہے، تو یہاں پہ بھی ایک برج ہے جس کو میرے خیال میں ہم لوگ تو یہاں پہ مشیل برج کہتے ہیں، مطلب مشیل برج کہتے ہیں، مائیکل برج بھی کچھ لوگ کہتے ہیں اس کو۔ تو اس جو پی کے مووی ہے نا، اس میں بھی آپ کو وہ برج دکھائی دے گا، اور وہ برج میں نیکسٹ ولاگ میں آپ لوگ کے ساتھ شیئر کروں گی۔ یہاں پہ شام کو یہاں پہ بہت مزہ آتا ہے اس سٹی کو دیکھنے کا، کیونکہ یہ جو ساری بلڈنگیں ہیں نا، چرچ ہو گئے، برج ہو گیا، ٹاور ہو گیا، یہاں پہ ایک کاسل بھی ہیں، وہ بھی انشاءاللہ نیکسٹ ویک ولاگ میں آپ کو دکھاؤں گی۔ اندر سے تو نہیں دکھا پاؤں گی کیونکہ بہت زیادہ رش تھا، ٹکٹ لینے میں ہمیں دشواری ہو رہی تھی، اور واپسی بھی ہم لوگوں نے کرنی تھی، تو اندر ہم لوگ نہیں گئے، لیکن کاسل جو باہر سے ہیں، اسپیشلی جو میں گئی ہوں نا اس گینٹ، تو جو میرا مقصد تھا وہ ایک اس برج کو دیکھنا تھا اور دوسرا اس کاسل کو دیکھنا تھا، کیونکہ مجھے ہسٹوریکل چیزیں بھی کہوں گی کہ ہاں اچھی لگتی ہیں، لیکن ہسٹوریکل پلیسز جو ہوتی ہیں، جو بلڈنگیں ہوتی ہیں، مجھے بہت مزہ آتا ہے، اور پورا یورپ میں اس وجہ سے گھوم پھر چکی ہوں کہ ہسٹوریکل برجز مجھے بہت زیادہ اچھی لگتی ہیں، اور یہ مجھے اسے فرق نہیں پڑتا یہ چرچ ہے یا بلڈنگ ہے یا جو بھی ہے، میں نے دیکھنا ہوتا ہے۔ باقی ہر ایک کسی کا اپنا ایک عقیدہ ہوتا ہے، میں نے چیزیں دیکھنی ہوتی ہیں، انجوائے کرنا ہوتا ہے۔ میں باقی کسی یہ بلیو نہیں کرتی ہوں کہ اگر میں چرچ میں گئی ہوں تو یہ ہوگا وہ ہوگا، نہیں، میرے لیے ایک بلڈنگ ہے۔ اچھا، یہ دیکھیں، یہ عجیب سے ان لوگوں نے یہ جو بلڈنگز وغیرہ بنائی ہوئی تھی نا، مطلب انسان سوچ میں پڑ جاتا ہے کہ کتنے پرانے ہیں، پتہ نہیں کتنے 1800 کی تو ایک چرچ میں وہاں میں نے ڈیٹ پڑھی ہے، تو وہاں اس ٹائم بھی کتنے مطلب ان لوگوں کے پاس آئیڈیاز تھے۔ اب تو ماڈرن دور ہے نا، لیکن ہم جتنے بھی ماڈرن یہ ہمارے لوگ ہو جائیں یا جو انجینئرز وغیرہ ہے بہت ہی ماڈرن ہو جائے، لیکن مجھے پکا یقین ہے جو بہت پہلے جن لوگوں نے یہ کنسٹرکشن کی ہے، جو یہ بلڈنگیں بنائی ہیں، چاہے وہ پاکستان میں ہو، چاہے وہ جہاں بھی ہو نا، اب یہ اس طرح کی کنسٹرکشن ہمیں ملتی نہیں ہے، اور یہ ان لوگوں نے ایسی بنائی ہے کہ 2 سال ہو گئے میرے خیال میں، لیکن کچھ بھی نہ اس میں ٹوٹا ہے نہ خراب ہوا ہے۔ اچھا خیر، نیکسٹ ولاگ میں انشاءاللہ وہ جو برج ہے نا وہ بھی آپ کو دکھاؤں گی، وہ جو کاسل ہے وہ بھی آپ کو دکھاؤں گی۔ بہت زیادہ ہم لوگ تھک گئے تھے اور بارش رک نہیں رہی تھی، تو ہم کرنے لگے ہیں یہاں پہ لنچ، اور آپ لوگوں سے لیتی ہوں اجازت۔ اللہ حافظ۔